बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर। हर फ़र्द है मिल्लत की तकदीर का सितारा। पाकिस्तान के क़याम को आज 78 साल गुज़र चुके हैं, लेकिन हमारी परेशानियाँ आज भी वही हैं जो अंग्रेज़ों की हुकूमत के वक्त थी। अंग्रेज़ भी हमें ना उस वक्त हमें आज़ादी थी, ना मुझे आज़ादी थी, ना आपको आज़ादी थी कि हम बोल सकें, हम हुकूमत की अयाशियों के ख़िलाफ़ बोल सकें, हम हुक्मरान जमात के ऊपर तनकीद नहीं कर सकते थे, हम नाजायज़ टैक्सेस के ख़िलाफ़ हम नहीं बोल सकते थे। हमें इजाज़त नहीं थी कि हुकूमत जो मर्ज़ी हमारे साथ ज़्यादती करें। आवाम का ये फ़र्ज़ था कि वो उसे खामोशी से बर्दाश्त करती रहे। यही काम अंग्रेज़ हुकूमत हमारे ऊपर करती रही है और आज यही काम हमारी हुकूमतें भी हमारे साथ कर रही हैं। बेशक वो इमरान ख़ान की हुकूमत थी, नवाज़ शरीफ की हुकूमत है, बेशक वो पीपी की हुकूमत थी, बेशक वो मार्शल था। इन तमाम हुकूमतों में एक चीज़ जो मुश्तरक थी और है वो ये है कि अवाम को, आम आदमी को उसके हकूक़ नहीं दिए जा रहे। अमीर के लिए और कानून है, गरीब के लिए एक और कानून है। अमीर के लिए कानून किसी और तरीके से काम करता है, गरीब के लिए कानून किसी और तरीके से काम करता है। हम अगर सड़क के ऊपर जा रहे हैं और कोई वीआईपी गाड़ी, मैं कल घंटाघर चौक के ऊपर खड़ा हुआ था, वहाँ पर मैं शरबत पी रहा था, तो एक वार्डन दौड़ते हुए आया, भाई साइड पे हो जाए, साइड पर हो जाए, यहाँ से अभी वीआईपी गाड़ी गुजरनी है। आज भी हुक्मरान जमात का वही शाही प्रोटोकॉल है जो कि हम मूवीज़ में देखते थे कि जब अकबर बादशाह सलामत गुज़रते थे तो आम लोगों को दूर दूर हटा दिया जाता था, बादशाह सलामत गुज़रे हैं। आज भी बिल्कुल वैसा ही हो रहा है। अमीर के लिए और कानून है, गरीब के लिए और कानून है। मैं बहुत ही ज़्यादा अब अहम बातें करना चाह रहा हूँ। जब तक हम निज़ाम के ख़िलाफ़, फ़रसूदा निज़ाम के ख़िलाफ़ हम बगावत नहीं करेंगे, हमें हमारे हकूक़ कभी भी नहीं, कोई भी हमारे हकूक़ की तरफ तवज्जो नहीं देगा। ना गरीब के बच्चे को एक नौकरी मिलती है, ना उसके पास मुनासिब खुराक है, ना उसके पास इलाज है। अगर किसी हुक्मरान को अगर इलाज की ज़रूरत होती है तो वो उसी टाइम जहाज़ में बैठता है और जहाज़ में बैठकर अपने बैरूनी आकाओं के पास चला जाता है और वहाँ पर जाकर उसको इलाज भी मिल जाता है और उसको शिफा भी मिल जाती है। जिन्होंने, हमने कुर्बानियाँ दी थी, हमारे बड़ों ने कुर्बानियाँ दी थी, आपके बड़ों ने कुर्बानियाँ दी थी पाकिस्तान को बनाने के लिए। लेकिन आज अफसोस ये है कि हम आज भी उसी तकलीफ़ से गुज़र रहे हैं जिस तकलीफ़ से हम क़याम पाकिस्तान से पहले हम गुज़रा करते थे। उस वक्त भी ना हमारे पास अच्छा लिबास था, ना अच्छी खुराक थी, ना अच्छी तालीम थी, ना अच्छे हमारे पास तरक्की। हर फ़र्द को इस चीज़ की इजाज़त होनी चाहिए कि उसको तरक्की करने का, उसको पूरा मौका मिले। अब बगावत हमने करनी कैसे है? बगावत हमने ये कोई ऐसी बगावत नहीं है कि जो कि रियासत के ख़िलाफ़ है। हमने हुकूमत की गलत पॉलिसियों को मफलूज करना है। हमने ऐसी तरकीब अख्तियार करनी है कि हुकूमत हमारे मसाइल के ऊपर तवज्जो देने के ऊपर मजबूर हो जाए। सबसे पहला काम हमने क्या करना है? हमने अपने घर में अपनी हुकूमत बनानी है। अब हुकूमत कैसे बनानी है? बहुत ही अहम और बहुत ही तवज्जो से सुनने वाली बात है। ये कोई ऐसी बात नहीं है, अगर आप इस बात को समझ जाते हैं तो मैं आपको श्योरिटी देता हूँ कि एक वक्त ऐसा आएगा कि हुकूमत हमारे मफादात को सुनने के ऊपर मजबूर हो जाएगी। भाई, अगर महंगाई बढ़ रही है, अगर तो हमारे पास कर्ज़े अदा करने के पैसे नहीं हैं
تو افواج کو جو پروٹوکول دیا جا رہا ہے، جو ان کو پروٹوکول، جو ظالم اور جو حکمران کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے، آپ اس کے پروٹوکول کو کم کرو۔ غریب کے بچے سے آپ دودھ چھین رہے ہو، اس کو بجلی نہیں ہے، اس کے پاس تعلیم نہیں ہے، اس کے پاس اچھا لباس نہیں ہے، آپ شہنشاہوں کے پروٹوکول کو کم کرو۔ حکمران جماعت کو چاہیے کہ اپنے پروٹوکول کو کم کرے۔ میرے ووٹ کے ساتھ، آپ کے ووٹ کے ساتھ حکومت بنتی ہے، اور لیکن افسوس یہی ہے، بہت زیادہ افسوس یہی ہے کہ ہمارے ہی حقوق کو سلب کر لیا جاتا ہے۔ اب ہم نے حکومت کے خلاف، ہم نے ظالمانہ نظام کے خلاف ہم نے بغاوت کرنی کیسے ہے؟ ہم نے اپنی حکومت بنانی ہے، اپنے گھر میں اپنی حکومت بنانی ہے۔ سب سے آج میں آپ کو ایک مین پوائنٹ آپ کو ایک بتا کر جاؤں گا، جس کے اوپر اگر آپ نے عمل کر لیا تو انشاءاللہ ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ جب حکومت ہماری عوام کی پریشانیوں کو اور عوام کے مسائل کو دیکھتے ہوئے چیزوں کے ریٹ طے کیا کرے گی۔ سب سے پہلے ہم نے یہ کام کرنا ہے کہ ہم نے گھر میں اپنی حکومت بنانی ہے۔ ہم نے سب سے پہلے ہم نے مرغیاں پالنی ہیں۔ اب اس سے ہوگا کیا؟ دیکھیں میرے بھائی، اگر تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو انصاف آتا ہے، اس انصاف کو آتے ہوئے دیر لگتی ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے فرعون اور اس کے لشکریوں کے اوپر عذاب الہی نازل فرمایا تھا، اور وہ ایسا عذاب نازل فرمایا کہ رہتی دنیا تک فرعون عبرت کا نشان بن گیا۔ اب اسرائیل نے، آپ نے ویڈیوز، شاید سینسیٹیو ویڈیوز ہوتی ہیں، وہ ہر جگہ پر نہیں پہنچ پاتی ہیں۔ جب اسرائیل بمب پھینکتا ہے، آپ نیوز میں آپ صرف اتنا سنتے ہیں کہ 300 لوگ شہید ہو گئے، 350، 550، 600 اتنے بچے شہید ہو گئے۔ اگر آپ وہ ویڈیو دیکھ لیں تو آپ کا حلق کلیجے، آپ کا کلیجہ آپ کے حلق کو آ جائے گا۔ اور جس طرح حکمران جماعت وہاں پر نکل جاتی ہے اور عام عوام پیچھے نتائج کو بھگتنے کے لیے رہ جاتی ہے۔ یہ جو اسلامک کانفرنسیں ہیں، ان کو ہم اپنا خون ان کو ہم دے رہے ہیں، ہم اپنے خون پسینے کی کمائی ہیں ان کو نکال کر دے رہے ہیں، اور جب ضرورت پڑی کہ وہ اپنے میزائلوں کا رخ اسرائیل کی طرف کرے اور انہیں چلا دے، لیکن ان میں اتنی جرت نہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کا مقصد ہے صرف عیاشیاں، اور ہمیں انہوں نے رکھا ہوا ہے صرف بھیڑ بکریاں۔ جب تک دل کیا انہیں استعمال کریں گے، جب دل کیا انہیں نکال کر انہیں ذبح کر کے کھا لیں گے یا انہیں بیچ دیں گے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے اپنے گھر میں اپنی حکومت بنانی ہے۔ ہم نے حکومت کو سب سے پہلے ہم نے اس طرح مفلوج کرنا ہے کہ ہم نے چیزوں کے ریٹس وغیرہ ہم نے اپ نہیں ہونے دینے ہیں۔ سردیوں میں سب سے زیادہ ایک مسئلہ ہوتا ہے کہ جیسے سردیاں شروع ہوتی ہیں اسی وقت انڈوں کے ریٹ بڑھ جاتے ہیں۔ آپ نے اپنے گھر کی ضرورت دیکھنی ہے اور اپنے گھر کی ضرورت کے مطابق آپ نے مرغی پالنی ہے۔ اب میں مرغی کی آپ کو نسل بھی بتا دیتا ہوں۔ آپ نے گولڈن نسل پالنی ہے، گولڈن مصری۔ پالنی بھی آسان ہوتی ہے، بیمار بھی نہیں ہوتی ہے، اور انڈے بھی زیادہ دیتی ہے۔ بغاوت کی شروعات اگر ہم نہیں کریں گے تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ آج جو فلسطین میں ہو رہا ہے، وہ ایک وقت ایسا آئے گا، وہی کام اللہ نہ کرے وہ کام ہمارے ساتھ بھی شروع ہو جائے۔ تو میری باتوں کو سمجھ کر ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، مجھے آپ کی دعاؤں کی بہت ضرورت ہے۔ فی امان اللہ۔